सोचें ज़रा, क्या हो अगर किसी मुल्क के पहाड़ जैसे कर्ज़ों का हल पैसे बचाना या टैक्स बढ़ाना ना हो, बल्कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को आसमान पर पहुंचा देना हो। आज हम एलन मस्क के इसी चौंका देने वाले आइडिया को समझने की कोशिश करेंगे। अमरीकी मईशत पर उनकी तशख़ीस तो काफ़ी संगीन है, लेकिन जो हल वो बता रहे हैं वो इससे भी ज़्यादा इनकलाबी है। चलें इसको ज़रा तफसील से देखते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि मसला है क्या। एलन मस्क के मुताबिक अमेरिका सिर्फ कर्ज के मसले से नहीं गुजर रहा, बल्कि वो एक ऐसी मालियाती खाई के दहाने पर खड़ा है जहां से वापसी नामुमकिन है। उनका कहना है कि कौमी कर्ज इतना ज्यादा बढ़ चुका है कि वो पुराने तरीके जिनकी बातें सियासतदान हर वक्त करते हैं अब बिल्कुल काम नहीं आ सकते। ये आप समझे कि पॉइंट ऑफ नो रिटर्न है। और ये वो एक हकीकत है जो मस्क के लिए पूरे बुहरान को एक ही तस्वीर में दिखा देती है। जरा इस चार्ट पर नजर डालें। तारीख में पहली बार अमेरिका अपने कर्ज पर जितना सालाना सूद दे रहा है वो उसके पूरे भारी भरकम फौजी बजट से भी ज्यादा है। जरा इस बात की गहराई को समझें। मुल्क के दिफा पर खर्च होने वाला सारा पैसा कर्ज पर सूद देने की लागत से कम पड़ गया है। ये सिर्फ एक नंबर नहीं, ये एक फैसलाकुन मोड़ है, एक वेकअप कॉल। इसी एहसास ने मस्क को एक बहुत ही साफ और दो टोक नतीजे पर पहुंचाया है। उनके अपने अल्फाज में, कर्ज के इस बहरान को हल करने का कोई रास्ता है ही नहीं। जब कोई ऐसा शख्स जो बज़ाहिर नामुमकिन मसाइल हल करने के लिए जाना जाता हो ये कह दे कि कोई चीज़ हल नहीं हो सकती, तो इस बात पर तवज्जो देना तो बनता है। तो अगर पुराने तरीके बेकार हो चुके हैं तो आखिर क्यों? इस बहरान में ऐसा खास क्या है कि वो रिवायती हल जिन पर दहाइयों से भरोसा किया जाता रहा है अचानक नाकाम हो गए हैं? मस्क के पास इसका एक बहुत वाज़ेह जवाब है। मस्क इस किस्म की कटौतियों के लिए एक बहुत ही वाज़ेह अगरचे सख्त मिसाल देते हैं, चंगेज़ खान का तरीका। ज़रा सोचें कि कोई लीडर आए और लोहे के हाथ से बजट में कटौतियां करे, फजूल खर्ची और फ्रॉड ख़त्म कर दे और उससे सियासी नताइज की कोई परवाह ना हो। ये सब कागज़ पर तो ठीक लगता है, लेकिन एक जमहूरियत में जहाँ हर कटौती का असर असली वोटर्स पर पड़ता है, ऐसा करना सियासी तौर पर बिल्कुल नामुमकिन है। और ये सिर्फ कोई ख़याली माशी थ्योरी नहीं है। खुद सोशल सिक्योरिटी एडमिनिस्ट्रेशन के अपने नंबर्स देख लें, वो साफ साफ कह रहे हैं कि 2032 तक यानी 10 साल से भी कम वक्त में ये सिस्टम लोगों को पूरे फ़ायदे नहीं दे पाएगा। ये एक रियाजी की हकीकत है, एक टाइम बॉम्ब जो टिक टिक कर रहा है। तो हमारे सामने एक ऐसा कर्ज है जो हल नहीं हो सकता, ऐसी कटौतियां हैं जो सियासी तौर पर नामुमकिन है, और एक आबादियाती टाइम बॉम्ब भी। तस्वीर तो काफ़ी मायूस कुन लगती है, जो एक बहुत ही वाज़ेह और अहम सवाल खड़ा करती है। क्या इससे निकलने का कोई रास्ता है भी? मस्क के मुताबिक हाँ, है, लेकिन ये वो रास्ता नहीं जिसकी कोई उम्मीद कर रहा हो। और यहीं पर मस्क की सोच एक बिल्कुल ही अलग मोड़ लेती है। ये पूछने के बजाय कि हम क्या कम कर सकते हैं, वो पूछते हैं हम कितने बड़े हो सकते हैं। उनका हल हुकूमत को छोटा करने या खर्चे कम करने के बारे में नहीं है। ये मईशत में एक ऐसा धमाका करने के बारे में है जो इतना बड़ा हो कि उसके सामने ये कर्ज बिल्कुल मामूली लगने लगे। देखें, ये मंसूबा सुनने में तो बहुत सीधा साधा लगता है, और इसके 3 स्टेप्स हैं। पहला कदम, एआई और रोबोटिक्स को हर जगह, मतलब मुआशियत के हर शोबे में बड़े पैमाने पर लागू करना। ये टेक्नोलॉजी की छलांग फिर दूसरे स्टेप को जन्म देगी, पैदावार में एक ऐसा धमाका जो पहले कभी नहीं देखा गया, जिससे हमारी माशी आउटपुट आसमान को छूने लगेगी। और आखिरी स्टेप, वो तो बस सीधी सी रियाजी है। जब माशियत इतनी तेजी से बड़ी हो जाएगी तो पुराना कर्ज इस नई दौलत के सामने एक बहुत छोटा और आसानी से संभालने के काबिल हिस्सा बन जाएगा। लेकिन इतनी बड़ी माशी तब्दीली हेलामे तो नहीं होती ना, इसकी एक कीमत होती है, और वो कीमत चुकानी पड़ेगी मुलाजमतों से। ये हमें मस्क के विजन के सबसे ज्यादा तहलका खेज हिस्से की तरफ लाता है, ऑटोमेशन की आने वाली लहर। मस्क इस तब्दीली के पैमाने और उससे भी अहम बात, इसकी रफ्तार को बयान करने के लिए एक बहुत ताकतवर लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। एआई एक सुपरसोनिक सुनामी है। यहाँ सबसे अहम लफ्ज़ है सुपरसोनिक। हमने पहले भी ऑटोमेशन की लहरें देखी हैं, लेकिन इतनी तेज़ी से आने वाली कभी नहीं। अब देखें, टेक्नोलॉजी की वजह से नौकरियों का ख़त्म होना कोई नई बात तो नहीं है। तारीख की एक दिलचस्प बात सुने। असल कंप्यूटर मशीनें नहीं थीं, वो इंसान थे
جو کتاروں میں بیٹھ کر ہاتھ سے مشکل حساب کتاب کرتے تھے۔ یہ ایک بڑی باعزت نوکری تھی جب تک کہ ایک ایسی مشین نہیں آ گئی جو یہ کام ان سے بہتر کرنے لگی۔ لیکن اس بار ایک بہت بڑا فرق ہے۔ جب انسانی کمپیوٹرز کی نوکریاں گئیں تو اس میں کئی دہائیاں لگیں۔ معاشرے کے پاس خود کو بدلنے کا وقت تھا، لیکن یہ AI سونامی یہ سافٹ ویئر کی رفتار سے آ رہا ہے۔ اس تبدیلی کو نسلوں میں نہیں ناپا جائے گا، اسے سالوں شاید مہینوں میں ناپا جائے گا۔ خود کو سنبھالنے کا، بدلنے کا وقت ہی نہیں ملے گا۔ تو اس سونامی کے راستے میں کون کون ہے؟ مسک ایک بہت واضح لکیر کھینچتے ہیں۔ کوئی بھی کام جو بنیادی طور پر ڈیجیٹل ہے، جیسے کوڈنگ، ڈیٹا انٹری، یہاں تک کہ کچھ لکھنے کا کام، وہ سیدھے سیدھے خطرے میں ہے۔ AI ان کاموں کو بجلی کی تیزی سے نگل جائے گا۔ تو پھر کون سی نوکریاں بچیں گی؟ وہ جن کا تعلق فزیکل دنیا سے ہے، پلمبنگ، ویلڈنگ، کھیتی باڑی۔ روبوٹس ابھی ان کاموں کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور یہ ہمیں مسک کے ویژن کے آخری اور شاید سب سے زیادہ دماغ گھما دینے والے حصے پر لے آتا ہے۔ اگر AI ساری ڈیجیٹل نوکریاں لے لیتا ہے اور روبوٹس آخرکار فزیکل کام بھی سنبھال لیتے ہیں، تو پھر انسانوں کے کرنے کے لیے بچے گا کیا؟ یہ صرف ایک نئی معاشی حقیقت نہیں، یہ خود کام کے مستقبل کا سوال ہے۔ اچھا، ہم میں سے کئی لوگوں نے یونیورسل بیسک انکم یعنی UBI کا نام سنا ہوگا۔ یہ وہ آئیڈیا ہے کہ حکومت سب کو بنیادی ضروریات پوری کرنے کے لیے پیسے دے، لیکن مسک کہتے ہیں کہ یہ سوچ بہت چھوٹی ہے۔ وہ بات کرتے ہیں یونیورسل ہائی انکم یعنی UHI کی، اور ان دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ UBI کا تعلق صرف زندہ رہنے سے ہے، جبکہ UHI کا تعلق خوشحالی اور فراوانی سے ہے۔ یہ ایک ایسے مستقبل کی بات ہے جہاں AI اور روبوٹس اتنی زیادہ دولت پیدا کریں گے کہ کسی چیز کی کمی کا تصور ہی ختم ہو جائے گا۔ اور یہی ان کی پوری دلیل کا منطقی نتیجہ ہے، اس AI سے چلنے والے مستقبل کی آخری منزل۔ یونیورسل ہائی انکم کی دنیا میں زندہ رہنے کے لیے انسانی محنت کی ضرورت ہی ختم ہو جائے گی۔ کام کرنا ایک انتخاب بن جائے گا، مجبوری نہیں۔ تو چلیں اس پوری سوچ کو مختصر کر کے دیکھتے ہیں۔ کہانی شروع ہوتی ہے ایک ایسے مسئلے سے جو بظاہر حل نہیں ہو سکتا، قومی قرض کا ایک ایسا بحران جو روایتی سیاست کے بس سے باہر ہے۔ مسک کا انقلابی حل کٹوتیاں کرنا نہیں ہے، بلکہ معیشت کو بڑا کرنا ہے، AI اور روبوٹکس کی مدد سے ایک معاشی دھماکہ کرنا۔ یہ دھماکہ ایک سپر سونک سونامی لاتا ہے جو نوکریوں کے پورے منظر نامے کو بدل دیتا ہے، اور آخرکار ہمیں ایک ایسے مستقبل کی طرف لے جاتا ہے جہاں اتنی فراوانی ہو کہ ہم یونیورسل ہائی انکم تک پہنچ جائیں، اور روزی روٹی کے لیے کام کرنے کا تصور ایک انتخاب بن جائے، نہ کہ ایک ضرورت۔ ایک معاشی بحران سے ایک ایسی جنت تک جہاں کام کرنے کی ضرورت نہیں، یہ ایک ناقابل یقین ویژن ہے، لیکن یہ ہمیں ایک بہت گہرے اور شاید سب سے اہم سوال کے ساتھ چھوڑ جاتا ہے۔ یونیورسل ہائی انکم پر بنی ایک ایسی دنیا میں جہاں ہماری تمام ضرورتیں اور خواہشات مشینیں پوری کر رہی ہوں، ہم اپنے ساتھ کریں گے کیا؟